अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फलक शेख और आप देख रहे हैं वज़ाइफ से मौजज़ात फलक यूट्यूब चैनल। हमारे साथ मौजूद सैयद मुसव्वर अली ज़ंजानी साहब। नाज़रीन, आपको पता है बड़ी अच्छी सीरीज़ लेके चल रहे हैं जुलाई के हवाले से, तो हमने वर्गों तक वीडियो अपलोड कर दी है और आज हम बात करेंगे लिब्रा की। लिब्रा के मेरिट्स, डीमेरिट्स जुलाई के महीने में कैसे होने जा रहे हैं, इस पर बात करेंगे। शुरू के 15 दिन अच्छे हैं या 16 से 31 तक अच्छे हैं, ये सारी बातें आज के प्रोग्राम में जानेंगे। और इसके सीक्रेट ट्रेड जो शायद आपको ना पता हो, तो जुलाई में क्या होने जा रहा है, क्या हैपन्स आपकी ज़िंदगी में होने जा रहे हैं, इस पर बात करेंगे। इंपॉर्टेंट डेट्स कौन से हैं और एहतियात वाले डेट्स कौन से हैं, पढ़ना क्या है, सदका क्या देना है, कलर कौन सा अच्छा है, ये आज की वीडियो में पूछेंगे सैयद मुसव्वर अली ज़ंजानी साहब से। आप सबसे रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब जरूर किया करें ताकि अगली वीडियो आप तक पहुंच जाए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं शाह जी? मैं बिल्कुल ठीक, आप खैरियत से हैं? ज़बरदस्त। शाह जी, शाह जी बताइएगा लिब्रा के हवाले से। आर ओ टी बनता है इनका अल्फ़ाबेट, हुँ। जिनका नाम आर टी से है वो बनते हैं। तो इनके क्या मामला देख रहे हैं जुलाई में? पैसा आ रहा है, ट्रैवल कर रहे हैं, रिश्ते कैसे हैं, हाउस वाइफ, सब बताएं। देखिए, लिब्रन्स को अगर हम लोग देखें तो मंथ ऑफ जुलाई लिब्रा के लिए इनका जो माइंड का प्लैनेट है, इसने चेंज करना है ज़ाहिर के बैतुल इज़्ज़त से निकल के बैतुल उम्मीद में। हम्म। और बैतुल इज़्ज़त में जुपिटर मौजूद है और इनकी ज़िंदगी में जुपिटर का यहाँ पे होना, इनको इज़्ज़त, पहचान, शनाख्त और कुशादगी की तरफ लेके जाएगा। लिब्रन्स वालों की ज़िंदगी में अगर हम लोग देखें तो इनकी ज़िंदगी में पूरा मंथ ऑफ जुलाई बदनज़री से ख़ात्मा होगा। इनकी ज़िंदगी में हासदीन ज़ेर होंगे। इनको ज़िंदगी में बीमारी, परेशानी, प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन मिलना शुरू होगा। इनकी ज़िंदगी में थोड़े से खर्चे कम होना शुरू होंगे। बिला वजह की उलझनें, मुसीबतें, परेशानियाँ जो ये फ़ेस कर रहे थे, उनमें थोड़ी कमी आना शुरू होगी। इसके बाद इनकी ज़िंदगी में सोशलाइज़िंग बढ़ जाएगी। ये लोगों के साथ अपने मेल मुलाकात, लोगों के साथ मुलाकातें, कुछ अहम तकारीब में शमूलियत, कुछ अहम तकारीब में इनेकाद करना। फिर इनकी ज़िंदगी में इस एतबार से भी कामयाबी नज़र आती है, स्पेशली 16 जुलाई के बाद से। सन मूव कर रहा है इनके ज़ाइचे के 10वें घर में और सन का 10वें घर में आना इनको ज़िंदगी में करियर में आगे बढ़ने की कामयाबी दिलाएगा। करियर में आगे बढ़ने के लिए स्ट्रेंथ दिलाएगा। फिर उसके बाद शम्स का ज़ाइचे के 10वें घर में होना लोगों की नज़रों में इज़्ज़त, पहचान, रुतबा और लोग किसी न किसी वजह से इनकी पर्सनैलिटी से मुतासर होंगे। इनकी ज़िंदगी में इनके साथ अटैच रहने की कोशिश करेंगे। हम्म। ये कामयाबी लिब्रन्स वालों को मिलती हुई नज़र आएगी कि इनका हल्का अहबाब ऐसा होगा कि जो इनको अच्छा खासा फ़ायदा पहुँचाए, जो इनको ब्लेस्ड करे, जो इनके रुके हुए कामों को जारी करने के लिए कुछ सपोर्ट कर ले इनको अच्छे एडवाइस दे, इवन इनको फाइनेंशियली तौर के ऊपर फ़ेवर्स भी उनसे मिल जाएँ। हम्म। ये खुशगवार अय्याम होंगे जो कि लिब्रन्स मंथ ऑफ जुलाई के शुरू से फ़ेस करना शुरू करेंगे और ये आखिरी दिन तक इसी तरह ही कैफ़ियत रहेगी। इसके बाद लिब्रन्स वालों के चार्ट में ज़ाइचे में ख़ानगी खुशहाली के एतबार से चीज़ों में कुछ चीज़ों को इनको कंप्रोमाइज़ करना पड़ेगा। इनके घर से जुड़े हुए मामलात, इनकी फैमिली से जुड़े हुए मैटर्स, इसमें इनको कुछ चीज़ों को कंप्रोमाइज़ करना पड़ेगा। लेकिन कंप्रोमाइज़ करने के बाद इनको अपने घर के माहौल में जो खुशगवारी मिलेगी, इनको अपने फैमिली मेंबर की तरफ से जो एप्रिसिएशन मिलेगी, इनको अपने फैमिली मेंबर के साथ जो रवाबत में कामयाबी नसीब होगी, वो इनको सही मायने में ज़हनी तौर के ऊपर सुकून की तरफ लेके जाएगी। हम्म। ये चीज़ इम्पैक्ट इनकी ज़िंदगी में खूबसूरत है। लेकिन इसके साथ-साथ इनकी ज़िंदगी में थोड़ी-सी संजीदगी की ज़रूरत होगी और वो संजीदगी की ज़रूरत है इनकी मुलाज़मत की जगह पे, इनके काम की जगह के ऊपर। काम की जगह के ऊपर कुछ इज़ाफ़ी ज़िम्मेदारियाँ इनके ऊपर आयद होती हुई नज़र आएँगी, कुछ इज़ाफ़ी लायबिलिटीज़ इनके ऊपर जो है वो आयद की जाएँगी, जिसको इनको थोड़ा संजीदा लेना पड़ेगा। और यही संजीदगी इनको अपने तलीमी मामलात में, किसी स्पेशलाइज़ेशन की जो डिग्री कोर्सेज़ कर रहे हैं उनमें, असाइनमेंट की सबमिशंस में, ईमेल्स में, टैक्स में, वीज़ा प्रोसेसिंग में, फिर उसके बाद ऐसा ट्रैवल जो कि इंटरनेशनल हो, ऐसा ट्रैवल जो कि किसी भी स्पेसिफिक पर्पस को लेके हो, इस तरह के ट्रैवल्स में भी इनको शदीद एहतियात और केयर की ज़रूरत रहेगी। उसी एतबार से इनको सदका लाज़मी देना चाहिए क्योंकि सदका देंगे तो ये अपनी ज़िंदगी में सफ़र से जुड़े हुए प्रॉब्लम से महफूज हो जाएंगे। हम्म। फिर लिबरल्स वालों की ज़िंदगी में अगर हम लोग देखें तो लिबरल्स वाले अपनी ज़िंदगी में मंथ ऑफ जुलाई में जो मज़ीद खुशबख्तियाँ और फ़वाइद इन्जॉय करते हुए नज़र आते हैं, वो फ़वाइद इनकी ज़िंदगी में जाके स्टार्ट होंगे तकरीबन कोई आखिरी 10 दिनों से। और वो फ़वाइद होंगे इनकी ज़िंदगी में मैरिटल लाइफ में खुशहाली की बुनियाद पर। ठीक है। अज़दवाजी तौर के ऊपर ज़िंदगी में जहाँ पे खुशहाली इनको नसीब होगी, वहीं पे इनकी ज़िंदगी में जो शराकत दारी के काम हैं, जो पार्टनरशिप के काम हैं, वो भी इनकी ज़िंदगी में किसी तौर के ऊपर इनके लिए सपोर्टिव होना शुरू हो जाएँगे। तो ये एक खूबसूरत पोज़ीशन है, जो कि लिबरल्स वालों को बेसिकली तौर के ऊपर आखिरी 10 दिनों में नसीब होगी। ठीक है। इसके साथ लिबरल्स वालों के लिए एक और एहतियात नज़र आती है और वो एहतियात जहाँ पे इनकी ज़िंदगी में मोहब्बत से जुड़े हुए मामलात में है, जज़्बाती रिश्तों में है,
لوگوں کے ساتھ اپنی جو دل کی باتیں شیئر کر رہے ہیں، لوگوں کے ساتھ جو اپنی دل کی باتیں کہہ رہے ہیں، اس کے بارے میں ان کو لوگوں کا ماضی کا کردار جو ہے وہ تھوڑا سا ذہن میں رکھنے کی ضرورت ہوگی کہ ماضی میں کون سا شخص ان کے ساتھ کتنا سپورٹیو تھا، کتنا فائدہ دے رہا تھا، کتنا فیوریبل تھا. یہ چیز ان کو ایک تو ذہن میں رکھنے کی ضرورت ہوگی. اور پھر سیکنڈ چیز، لبرنز والے اگر آلریڈی شادی شدہ ہیں تو لبرنز والوں کو اپنی زندگی میں شادی کے بعد کے عوامل اور کسی طور کے اوپر ازدواجی زندگی میں انیشلی طور کے اوپر پہلے 10 دن ان کو کچھ چیزوں کو تھوڑا سا ایک تو کمپرومائز کرنا پڑے گا، تاکہ ان کی زندگی میں میرٹل لائف میں جو چھوٹے چھوٹے پرابلمس ہیں، جو ہرڈلز ہیں، جو مشکلات ہیں، ان کا سلوشن ان کو مل سکے. اس کے ساتھ ساتھ لبرنز والے جو کہ شادی شدہ ہیں اور صاحب اولاد ہیں، اولاد کے روز و شب کے اوپر نگاہ رکھنا، اولاد کے روز و شب کے اوپر نہ صرف نگاہ رکھنا بلکہ اولاد سے جڑی ہوئی جو نفسیاتی ایشوز ہیں، جو ان کی کہیں نہ کہیں پہ کانسلنگ والا معاملہ ہے، وہ ان کو لازمی طور کے اوپر کرتے رہنے کی ضرورت ہے. کیونکہ یہ چیز اگر نہیں کریں گے تو اس مہینے کے پہلے تقریباً 15 دن میں اگر کسی طور کے اوپر آپ کا بانڈ ویک ہوتا ہے، آپ کاؤنسلنگ کی طرف نہیں جاتے، آپ چیزوں کو کسی طور پہ ایڈمٹ کرنے کی طرف نہیں جاتے، اور آپ کسی طور کے اوپر اپنے کمیونیکیشن گیپ کو بڑھنے دیتے ہیں، تو چیزیں مزید اور زیادہ بگاڑ کی طرف جاتی ہوئی نظر آئیں گی. اس چیز کو تھوڑا سا اوور کم یا کنٹرول کرنے کی ضرورت ہے شروع سے ہی. اب اس پورے مہینے میں ان کو اپنی زندگی میں جو چھوٹی چھوٹی پرابلم، جیسے کہ میں نے آپ کو ٹریول کے اعتبار سے بتائی، ویزا کے لحاظ سے بتائی، اور ایسی انویسٹمنٹس کے اعتبار سے جو کہ آن لائن ذرائع میں ہیں، اس طرح کی چیزوں میں ان کو جو تھوڑی احتیاط کرنے کی ضرورت ہے. اس کے ساتھ ان کو جو صدقہ دینا ہے وہ صدقہ ان کی زندگی میں ہوگا ایوری وینسڈے. پورے منتھ آف جولائی میں ہر بدھ کے دن حسب توفیق سبز رنگ کی کوئی بھی چیز لیں، لیکن وہ سبز رنگ کی جو چیز ہے انہوں نے جنرلی طور کے اوپر کسی بھی فرد یا شخص کو نہیں دینی. وہ کرنا یہ ہے کہ انہوں نے اگر اسپیسیفکلی طور کے اوپر کوئی سبز مٹھائی لے لیں، یا سبز رنگ کی کوئی کینڈیز یا ٹافیز لے لیں، یا کوئی گفٹ باکسز لے لیں، یا لکھنے پڑھنے کی کتابیں لے لیں، اور کوئی جو ہے اس طرح کی ایکٹیویٹی لے لیں جو کہ پڑھنے لکھنے سے ریلیٹڈ ہو، کوئی ڈرائنگ سے، کوئی کلرنگ سے ریلیٹڈ. اس کو لے کے اپنے علاقے میں، اپنے شہر میں جس جگہ چھوٹے بچے ہوں زیادہ مقدار میں، کسی اسکول میں، کسی مدرسے میں، کسی آرفنیج میں، کسی ریہیبلیٹیشن سینٹرز میں، وہاں جا کے ان کو یہ پریزنٹ کرنا شروع کریں. یہ کرنے سے ان کی زندگی میں نہ صرف مسائل حل ہوں گے بلکہ ان کی زندگی میں ان کو شفا ملنا شروع ہوگی. ان کو جو چھوٹے چھوٹے ایسے مسائل ہیں جو ان کے لٹیگیشن کے ہیں، کچھ ایسے مسائل ہیں جو ان کی زندگی میں جذباتی وابستگیوں کے ہیں، وہ ان کی زندگی میں تھوڑی سی کنٹرول اور بہتری کی طرف آنا شروع ہوں گی. تو یہ ریمیڈی کرنے سے بھی چیزیں کافی حد تک انشاءاللہ بہتری کی طرف آئیں گی. بہتری کی طرف آئیں گی. تو ان کے لیے امپورٹنٹ اگر ڈیٹس کی بات کریں، ان کی زندگی میں جو امپورٹنٹ ڈیٹس اگر ہم لوگ دیکھیں تو ان کی زندگی میں جو خوش بختی کے عوامل ہیں اگر ہم انیشلی طور کے اوپر دیکھیں تو یہ پھر ہمارے پاس آتا ہے 11/12 کا دن، 11/12 جولائی. اور اگر ہم سیکنڈ فیز میں دیکھیں تو وہ جا کے پھر ٹائم فریم آتا ہے 28 اور 29 جولائی کا دن. یہ دن امپورٹنٹ ہے. یہ 4 دن ہے جو کہ ان کی زندگی میں امپورٹنٹ ہے. اگر اس میں یہ کوئی بھی اہم کانٹریکٹ یا ڈیل کرنا چاہ رہے ہوں، یا کوئی ٹریول یا سفر یا کوئی سبمیشن یا کوئی انٹرویو وغیرہ اس طرح کا کام انویسٹمنٹ کرنا کرنا چاہ چاہ رہے ہیں، کوئی چیز ہاں، لینا چاہ مطلب رہے یہ ہیں، ڈیٹس اگر جو ہے ان میں کریں گے تو اس میں ان کو فائدہ بلیسنگ زیادہ ملے گی. زیادہ ملے گی. اور خطرناک کون سی بنے گی؟ خطرہ کے اعتبار سے دیکھا جائے تو اس میں پھر ہمارے پاس آتا ہے 3 4 5 جولائی، اور اس کے بعد پھر ہمارے پاس آتا ہے تقریباً کوئی 25 اور 26 جولائی. یہ 5 دن ہیں جو کہ ان کی زندگی میں تھوڑے کیئرفل ہوں گے. تو یہ ناظرین آپ نے احتیاط کرنی ہے. کچھ لبراز نے ویسے یہ ٹاپ پہ آتے ہیں، ہاں، اس میں کیونکہ جوپٹر ہے ان پیسہ کے وغیرہ 10th ہاؤس ٹھیک میں. رہے گا ان کا جولائی کا؟ دیکھیں جوپٹر ہے 10th ہاؤس میں، تو عزت، رتبہ، کامیابی، اور وہاں سے ڈائریکٹلی طور کے اوپر گھر کا سکون. تو اس اعتبار سے ذہنی طور کے اوپر سکون اور سوشلائزنگ کے اعتبار سے یہ کامیاب مہینہ گزرے گا. بہت شکریہ سر آپ کا. تو ناظرین یہ تھا لبرا کے حوالے سے جو سر نے بڑا اچھا بتایا. تو اب ہم اگلے پروگرام میں بات کریں گے اسکارپیو کی. تو آپ نے ویٹ کرنا اس ویڈیو کا. جنہوں نے سبسکرائب نہیں کیا وہ سبسکرائب ضرور کر لیں، بیل آئیکن دبا لیں، اور جو لبراز ہیں ان کو یہ ویڈیو ضرور بھیجیں کہ جولائی 2026 آپ لوگوں کے معاملات کیسے رہیں گے. اپنا خیال رکھیں. ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.